वो करोड़पति हो जाता है। मैंने आज तक जिसको अमल बताया वो नाकाम नहीं होता, सिर्फ अल्लाह की अता से। मेरा कमाल नहीं कि मैंने जिसको वजीफा बताया वो करोड़पति हो जाता है। दौलत, रिज़्क़, पैसा, माल, असबाब, इज्जत, खुशियां जो मांगता है रब उसे अता करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपकी ऐश करवाने लगा हूं। जिसने ये वीडियो पूरी देखी ना, उसका मैं कहता हूं मुकद्दर बदल जाएगा। वजह क्या है? वीडियो पूरी देखने से नहीं, मैं जो बताऊंगा उसकी उसको समझ आ जानी है। लो जी देखें, अब इंडिया में ये जो हिंदू लोग हैं, मैं कोई इनकी गलत बात नहीं करने लगा, मैं सिर्फ इतना बताने लगा हूं। ये कुंडली निकालते हैं, ये वक्त है, इस तरह शादी कर लो, उस तरह कर लो। मैं यहां पर इतनी एक बात कहना चाहता हूं, कुंडलियां देखने से होता तो कुछ नहीं है, जो होता है वो रब की मर्जी और मंशा से होता है। लेकिन यहां पर मैं आपको बताऊं, वक्त और साथ साथ जो होती है इसका बड़ा असर होता है। ये जो वज़ाइफ है जो मैं आपको बताता हूं, ये वक्त और साथ देखकर आपको बताए जाते हैं। और ये बात मैंने क्यों की? इसलिए कि मुझे कमेंट आते हैं, भाई तू वजीफे लाता कहां से है? तुझे ख्वाब नजर आती है या इल्हाम होता है? माज़अल्लाह। इस तरह की इतराजात करने वाले लोग हैं दुनिया में, मानता हूं, लेकिन मुझे वजीफे देते हैं मेरे हजरत साहब जिनका बताया गया वजीफा कभी नाकाम नहीं होता। और ये जो मैं आज आपको वजीफा बताने लगा हूं, मंगल के दिन का, ये मंगल के दिन का वजीफा है। हस्बुनल्लाहु व नेमल वकील, या रहमानो या रहीम। ये वो वजीफा है कि मैंने अगर साथ निकाली हो, साथ समझते हैं ना कि भाई इस टाइम ये जो मेरी वीडियो आती है ना, लोग कहते हैं यार सुबह को लाइव नहीं करता, इस तरह नहीं है, उस तरह नहीं है। मैं साथ देखता हूं, जिस वक्त ये साथ होती है, यानी खुशबख्त होती है, उस वक्त वजीफा देता हूं। और मुझे पता चल जाता है अल्लाह की अता से, अगर अल्लाह दे तो दे सकता है ये इल्म कि भाई ये इस वक्त मैं वीडियो को अगर अपलोड करूं, कोई बंदा वजीफा करे तो कामयाब होगा। तो ये उन लोगों को जवाब दे रहा हूं जो कहते हैं कहां से आते हैं वजीफे। और भैया तुझे क्या पता हो, तुमको, वो लोग जो कमेंट कर रहे हैं कि भैया मैं जो वजीफा देता हूं ना, सिर्फ तू करके देख। तू जो दूसरे लोगों के ये वज़ाइफ देखता है जो पैसे कमाने के लिए यूट्यूबर मैदान में आए हुए हैं, रोज नए नए चैनल बन रहे हैं, धड़ाधड़ लोगों की कापियां करके वजीफे दे रहे हैं। तू उन लोगों का डसा हुआ है, तू सही बंदे के तो करीब आया भी नहीं, और सही बंदे को तू गलत कमेंट करता है। ये मैं उसको कह रहा हूं जो गलत कमेंट करते हैं कि हमारे बताए गए वज़ाइफ बकायदा टाइम टेबल निकाल कर बताए जाते हैं, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए, कि अल्लाह ताला इनके जो मसाइल हैं इस वजीफे के सदके, अल्लाह तो डायरेक्ट भी दे सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया में वसीला मुतारफ कराया। वसीले के बगैर इंसान भी दुनिया में नहीं आता। अगर अल्लाह चाहे तो क्या डायरेक्ट आसमान से बच्चा नहीं उतार सकता? इसी तरह तो आज मैं आपको मंगल का जो वजीफा बताऊंगा वो क्या है। हस्बुनल्लाहु व नेमल वकील, या रहमान या रहीम। ये वजीफा मैंने आज तक साथ निकाल कर, और असल साद यानी खुशबख्ती वाली जो टाइम है निकाल कर जिसको वजीफा बताया है वो करोड़पति हो जाता है। मैंने आज तक जिसको अमल बताया वो नाकाम नहीं होता, सिर्फ अल्लाह की अता से। मेरा कमाल नहीं कि मैंने जिसको वजीफा बताया वो करोड़पति हो जाता है। दौलत, रिज़्क़, पैसा, माल, असबाब, इज्जत, खुशियां जो मांगता है रब उसे अता करता है। तो अब ज्यादा बात करने का मकसद हरगिज ना है, मैं आपको अमल बताता हूं। आपसे गुजारिश है, जिसको अमल की इजाजत चाहिए एक लाइक करे और एक कमेंट करके अपना नाम, शहर का नाम लिख के, और अपने लिए दुआ का भी कह सकता है। कोई भी जो देखेगा कमेंट आपको दुआ देगा, किसी की भी दुआ लग जाएगी। और इसके बाद अगर चैनल पर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब करना। अल्लाह ताला तुम्हें जिंदगी में कोई किसी चीज की कमी ना लगने दे, है जी, इंशाल्लाह। तो अमल सुने, मंगल के दिन ये वो अमल है जो आप सोच भी नहीं सकते। नमाजे जोहर के बाद या असर के बाद, इन दोनों नमाजों में, वैसे एक बात बताऊं, किसी नमाज के बाद भी आप कर सकते हो। इवन के आप यानी कि आम टाइम में, मिसाल जिस वक्त आप वीडियो देख रहे हो, मंगल है, चाहे ये वाला मंगल है, चाहे उससे अगला मंगल है, चाहे कोई भी मंगल है, ये अमल करो। ये अमल करने वाला गोया रब से कह रहा है
کہ اے میرے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے خالق، اے میرے پیدا کرنے والے، میں تجھ کو وکیل مقرر کرتا ہوں۔ اب تم کچہری میں جاتے ہو، عدالتوں میں جاتے ہو، اگر کوئی خدا نہ خواستہ بندے کے اوپر کوئی مقدمہ ہو جاتا ہے، کوئی مسائل کا کسی کا شکار ہوتا ہے قانونی، تو اس کو ایک وکیل کروانا پڑتا ہے، اچھا وکیل۔ تو مجھے بتاؤ، جب ہم رب کو کہیں گے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اے میرے رب تو میرا بہترین کارساز ہے، تو میرا وکیل ہے، اے اللہ میں تجھے اپنا وکیل کرتا ہوں۔ اور پھر کیا کہتا ہے؟ یا رحمان یا رحیم، اے بہت رحم کرنے والے اور اے نہایت رحم کرنے والے، اے رب کائنات میں اپنا یہ مقدمہ تیرے سپرد کرتا ہوں۔ اور پھر یاد رکھنا کہ رب وکیل نہیں ہے، رب فیصلے صادر کرنے والا ہے، رب جج ہے، وکیل نہیں ہے۔ لیکن پھر ہم وکیل بھی جج کو ہی بنا لیں تو پھر وہ شاعر کہتا ہے نا کہ او جنوں موت آوے او جا کے او دے در تے نیازی، پھر اپنی حیاتی دی دوا کون کرے گا، امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا۔ جب رب ہی تمہارا وکیل ہو اور رب ہی تمہارا جج ہو تو پھر فیصلہ کبھی ناممکن نہیں۔ تو اگر آپ دولت، رزق، پیسہ، مال، اسباب کی فراوانیاں چاہتے ہو اور آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مسائل اس طرح چٹکی بجاتے ہوئے حل کر دیے جائیں، تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم۔ کیا پڑھا میں نے؟ کمنٹ میں جو لکھ سکتا ہے لکھے، جو نہیں لکھ سکتا کوئی بات نہیں، اپنا نام، شہر کا نام لکھ کے کمنٹ مکمل کریں۔ میں نہ جواب دے پاؤں تب بھی آپ کو عمل کی اجازت ہے، لیکن کمنٹ میں اگر کوئی لکھ سکتا ہے تو لکھو حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل آپ نے کسی بھی وقت منگل کے دن 1000 بار آنکھیں بند کر کے، سر نیچا کر کے، مصلی پر کس طرح بیٹھنا ہے؟ جیسے آپ الاتحیات للہ والصلوات اتحیات پڑھتے ہو نا، اس میں اس طرح بیٹھے ہوتے ہو، بیٹھ کے 1000 بار ہاتھ میں کاؤنٹنگ مشین رکھ لیں، تسبیح رکھ لیں، تسبیح نظر آ رہی ہے، یا کاؤنٹنگ مشین بھی دیکھ لیں، یہ ہاتھ میں رکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالی 1000 بار پڑھتے ہی آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کا دل بکائے نور بن گیا ہے، آپ کے دل کے جو ارمان ہیں اللہ پورے کرنے والا ہے، اور پھر جلد ہی آپ کی جو تمنائیں ہیں، مرادیں ہیں، وہ دلہا بنے گی، دلہن بنے گی۔ مطلب کیا ہے دلہا دلہن؟ کہ یعنی دلہا کتنا خوش ہوتا ہے شادی کے دن، اور دلہن بھی خوش ہوتی ہے کہ ایک نئی زندگی شروع ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل جو ہر منگل کو کرتا رہتا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم، انشاءاللہ تعالی اس کے مقدر بدل جاتے ہیں۔ کدے چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ۔ اور انشاءاللہ جب یہ شاعر کہتا ہے نا کدے چمکے، تو انشاءاللہ آپ کا چمکے گا ستارہ مقدر کا۔ کیا پڑھنا ہے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا رحمان یا رحیم۔ آپ آخری بات یہ سن لو کہ میں نے یہ جس کو وظیفہ بتایا وہ اللہ نے اسے کامیاب کیا۔ ہر منگل کے دن 1000 ٹائم 1000 بار پڑھا کرو، کسی نماز کے بعد پڑھنا بہتر ہے۔ انشاءاللہ کوئی نماز ہو جائے، فجر ہے، ظہر ہے، عصر ہے، مغرب ہے، عشاء ہے، اس منگل نہیں تو اگلے منگل، اگلے منگل نہیں تو اگلے منگل، یہ ہر منگل کو عمل کیا کرو، انشاءاللہ مقدر بدلے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔